हाई ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने के सादा और आसान टोटके। नाजरीन, क्या आप जानते हैं कि आपका तर्ज ज़िंदगी आपके हाई ब्लड प्रेशर के इलाज में अहम किरदार अदा करता है। अगर आप सेहतमंद तर्ज ज़िंदगी के साथ अपने ब्लड प्रेशर को कामयाबी से कंट्रोल करते हैं तो आप बिला ज़रूरत दवाइयों के इस्तेमाल से बच सकते हैं। हमारा आज का टॉपिक इस मसले के हवाले से है क्योंकि हम में से अक्सर लोग हाई ब्लड प्रेशर के दायमी मरीज होते हैं, लेकिन इससे लाल भी होते हैं। ये वीडियो यकीनन हमारे देखने वालों के लिए बहुत मुफीद साबित होगी। वीडियो को शुरू करने से पहले अपने सब देखने वालों से गुजारिश है कि अगर आपने अभी तक हमारा चैनल उर्दू न्यूज़ सब्सक्राइब नहीं किया तो सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब करें और नीचे दिए गए बेल आइकॉन को दबाएं ताकि हमारी वीडियो सबसे पहले हासिल कर सके। नाजरीन, जैसे कि आप जानते हैं कि ब्लड प्रेशर वो कुव्वत है जिससे दिल की शरियानों की तरफ खून पंप होता है। जब ब्लड प्रेशर ज्यादा होता है तो खून शरियानों में ज्यादा ताकत के साथ हरकत करता है। इससे नाजुक शरियानों पर दबाव बढ़ता है और उन्हें नुकसान पहुंचने का खदशा बढ़ जाता है। हाई ब्लड प्रेशर को एक खामोश कातिल के नाम से जाना जाता है क्योंकि जब तक इससे दिल को कोई खास नुकसान ना हो तब तक ये आम तौर पर अपनी अलामात को जाहिर नहीं करता। हम में से ज्यादातर लोग इस बात से बेखबर हैं कि वो हाई ब्लड प्रेशर के मरीज है। अगर बर वक्त इलाज ना किया जाए तो हाई ब्लड प्रेशर सेहत के हवाले से संगीन पेचीदगियां पैदा कर सकता है, जिनमें फालिज, हार्ट अटैक और गुर्दे को नुकसान पहुंचना भी शामिल है। अगर आप हाई ब्लड प्रेशर के मरीज हैं तो अपने हाई ब्लड प्रेशर का संजीदगी से इलाज करें और अपने तर्ज जिंदगी में तब्दीली लाते हुए इसको नीचे लाने की कोशिश करें। नॉर्मली आपका ब्लड प्रेशर 140/90 से कम होना चाहिए, लेकिन अगर आपको हार्ट प्रॉब्लम, फालिज, शुगर या गुर्दे की बीमारी है तो आपका ब्लड प्रेशर 130/80 से कम होना चाहिए। हाई ब्लड प्रेशर की पेचीदगियों से महफूज रखने का एक तरीका ये भी है कि ब्लड प्रेशर की बाकायदा जांच करवाएं। उम्र बढ़ने के साथ हाई ब्लड प्रेशर का खतरा भी बढ़ जाता है। एक अंदाजे के मुताबिक 65 साल और इससे ज्यादा उम्र के 80% लोग हाई ब्लड प्रेशर का शिकार है। मजमूई तौर पर 55 साल से ज्यादा उम्र के लोगों में हाई ब्लड प्रेशर का खतरा बहुत बढ़ जाता है। उसकी वजह उम्र के साथ आने वाली तब्दीलियों से मंसूब की जा सकती है, जैसे खून की नालियों में नरम लचक, नमक की हसासियत में कमी, हार्मोनल तब्दीलियां और दिल की कारकर्दगी में कमी। लिहाजा बुजुर्गों को इसे और भी संजीदगी से लेना चाहिए। हाई ब्लड प्रेशर की कुछ अलामात शामिल हैं, जिसमें मौजूद है मुस्तकिल सर दर्द, सीने में दर्द और निगाह का कम होना, सांस लेने में परेशानी और नाक से खून बहना भी शामिल है। यहाँ हम आपको बताते हैं कि वो कौन सी ऐसी आदत है जिनको अपनाकर आप अपने ब्लड प्रेशर को काबू में रख सकते हैं। वजन में कमी ब्लड प्रेशर को कंट्रोल करने के लिए तर्ज जिंदगी में सबसे मौसर तब्दीली है। अगर आपका वजन ज्यादा है या आप मोटापे का शिकार हैं तो थोड़ा बहुत वजन कम करना आपके ब्लड प्रेशर को कम करने में मददगार साबित हो सकता है। बाकायदगी से वर्जिश की आदत को अपनाइए, इससे भी आप ब्लड प्रेशर कंट्रोल करने में बहुत मदद हासिल करेंगे। जैसे हफ्ते में ज्यादा से ज्यादा 150 मिनट या हफ्ते के बेशतर दिन 30 मिनट की वर्जिश आपके लिए बहुत फायदेमंद होगी। इस हवाले से एरोबिक वर्जिश की कुछ मिसालें मौजूद हैं जिनके जरिए आप ब्लड प्रेशर को कम कर सकते हैं। उनमें चलना, टहलना, साइकिलिंग, तैराकी या डांस भी शामिल है। अपनी खुराक में ऐसी ग़िज़ाएं शामिल करें जो अनाज, फल, सब्जियां और कम चिकनाई वाले दूध की मसनूआत से भरी हुई हों। अपनी खुराक को मॉनिटर करें, खाने की डायरी रखें, आप जो खाते हैं उसको लिखिए। आप सिर्फ एक हफ्ते में अपने खाने की सही आदत का तयन कर लेंगे। अपनी खुराक में पोटेशियम की मिकदार को बढ़ाने पर गौर करें और इंतहाई खास बात, पोटेशियम को फल और सब्जियों के जरिए हासिल करने की कोशिश करें, ना कि सप्लीमेंट्स और दवाइयों के जरिए। अपने खाने में नमक को शामिल ना करें। सिर्फ एक लेवल चाय के चमचे नमक में 300 मिलीग्राम सोडियम होता है। अपने खाने में जायका बढ़ाने के लिए जड़ी बूटियां या मसालों का इस्तेमाल करें। अगर आपको ये महसूस होता है कि आप अचानक अपनी ग़िज़ा में सोडियम को कम नहीं कर सकते तो आहिस्ता आहिस्ता कम कर लीजिए। अगर आप तंबाकू नोशी की आदत में मुब्तला हैं तो उसको काबू पाने की कोशिश करें। तंबाकू नोशी से निजात हासिल करने के लिए आप हाई ब्लड प्रेशर को काफी हद तक कम कर सकते हैं। तंबाकू नोशी छोड़कर आप दिल की बीमारियों के खतरे को कम कर सकते हैं। सिगरेट नोशी तर्क करने वाले अफराद इन लोगों से ज्यादा लंबी उम्र और सेहत पाते हैं जो तंबाकू नोशी कभी भी नहीं छोड़ते।
ذہنی دباؤ بھی بلڈ پریشر کو بڑھانے کا ذمہ دار ہوتا ہے۔ اگر آپ اپنے تمام دباؤ کو ختم نہیں کر سکتے تو آپ ان سے صحت مندانہ طریقے سے نمٹنے کی کوشش کر سکتے ہیں۔ اس بات کو سمجھیں کہ کچھ چیزیں ایسی ہیں جن کو آپ تبدیل یا کنٹرول نہیں کر سکتے۔ اس کے برعکس ان امور پر توجہ دیں جن پر آپ قابو پا سکتے ہیں اور ان کو حل کرنے کے آپ منصوبے بنا سکتے ہیں۔ اگر آپ کو اپنے کام کے حوالے سے کوئی مسئلہ درپیش ہے تو اپنے کام سے وابستہ لوگوں سے بات کرنے کی کوشش کریں۔ اگر آپ کا اپنے بچوں یا شریک حیات سے تنازع ہو رہا ہے تو اس کے حل کے لیے اقدامات کریں۔ اب ہم آپ کو ہائی بلڈ پریشر کو کنٹرول میں رکھنے کے لیے کچھ گھریلو علاج بتانے جا رہے ہیں جن کے استعمال سے آپ ہائی بی پی کو بآسانی کنٹرول کر سکتے ہیں۔ ہائی بلڈ پریشر کے مریضوں کے لیے لہسن کا استعمال بہت مفید ہے۔ آپ صبح اور شام ایک چمچہ شہد کے ساتھ لہسن کی ایک کلی لے سکتے ہیں۔ آملہ میں اعلیٰ درجے کا وٹامن سی پایا جاتا ہے جس کے استعمال سے آپ ہائی بلڈ پریشر کو کنٹرول کر سکتے ہیں۔ ایک گلاس صاف پانی میں 2 چمچے آملے کا رس ملائیں اور روزانہ صبح کو نہار منہ پی لیں۔ اس سے آپ کا بلڈ پریشر نارمل رہے گا۔ میتھی کے بیج میں وٹامن، معدنیات، آئرن، کیلشیم اور پروٹین موجود ہے۔ اسے بھی آپ ہائی بلڈ پریشر کو کنٹرول کرنے کے لیے استعمال کر سکتے ہیں۔ ایک گلاس گرم پانی میں آدھا چائے کا چمچہ میتھی کے بیج ڈال کر رات بھر کے لیے چھوڑیں۔ صبح اٹھ کر اس پانی کو خالی پیٹ پی لیں۔ اس سے بلڈ پریشر کو کنٹرول کرنے میں بہت مدد ملے گی۔ ہائی بلڈ پریشر کو کنٹرول کرنے کے لیے آپ اس طرح پیاز کے رس کا استعمال کر سکتے ہیں کہ آدھا چائے کا چمچہ پیاز کا رس لیں اور آدھا چائے کا چمچہ شہد لیں۔ ان دونوں کو مکس کریں اور دن میں 2 بار صبح اور شام استعمال کریں۔ ناریل کے پانی میں معدنیات اور نمکیات کی کافی مقدار ہوتی ہے جو شریانوں میں خون کے بہاؤ کے عدم توازن کو بہتر بنانے میں مدد دیتے ہیں۔ ناریل کے پانی میں موجود پوٹیشیم بلڈ پریشر کو کنٹرول کرنے میں اور اسے کم کرنے میں بہت اہم کردار ادا کرتا ہے۔ آپ ہائی بلڈ پریشر کی دوا کے طور پر ناریل کے پانی کو ہر صبح استعمال کر سکتے ہیں۔ ہائی بلڈ پریشر کے لیے تربوز اور خربوزہ بہت فائدہ مند پھل ہے۔ لیمو خون کی رگوں کو نرم اور لچکدار بنانے میں مدد کرتا ہے۔ لیمو کا رس پانی میں ملا کر گرم کریں اور اسے ہر صبح خالی پیٹ پی لیں۔ اس سے بھی بلڈ پریشر کو کنٹرول کیا جا سکتا ہے۔ سبزیوں میں آلو کا استعمال ہائی بلڈ پریشر کا خطرہ کم کر سکتا ہے۔ آلو میں پوٹیشیم کی کافی مقدار ہوتی ہے اور پوٹیشیم ہائی بلڈ پریشر کو کم کرنے میں کارآمد ہے۔ اسی طرح آپ آلو کھا کے گھر بیٹھے ہائی بلڈ پریشر کا علاج کر سکتے ہیں۔ 2 درمیانے سائز کے آلو ابالیں، ان میں 1 چٹکی کالی مرچ اور 6 سے 7 قطرے لیموں کا رس ملا کر سلاد کے طور پر استعمال کریں۔ اس طرح آپ ہفتے میں 2 بار آلو کا مزیدار سا استعمال کر سکتے ہیں۔ آج کل گاجروں کا موسم ہے۔ ہائی بلڈ پریشر کو کنٹرول کرنے میں گاجر کا جوس بہت مفید ہے۔ گاجر کا جوس دل اور گردوں کے لیے بھی مفید ہے۔ آپ ہائی بلڈ پریشر کی دوا کے طور پر گاجر کا استعمال کر سکتے ہیں۔ درمیانے سائز کی 4 گاجروں کا رس نکال کر نہار منہ پینے سے بلڈ پریشر کنٹرول میں رہتا ہے۔ ناظرین، آج ہم نے آپ کی خدمت میں بلڈ پریشر کنٹرول کرنے کے لیے کچھ گھریلو ٹوٹکے بتائے ہیں۔ ان کو استعمال کر کے آپ اپنے ہائی بلڈ پریشر کو کنٹرول کر سکتے ہیں اور ان کا کوئی سائیڈ ایفیکٹ بھی نہیں۔ ان کے استعمال سے آپ دوائیوں کے بے جا استعمال سے بچ جائیں گے۔ اس امید کے ساتھ کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئے گی، ہم آپ سے اجازت چاہتے ہیں۔ دیکھتے رہیے آپ کا اپنا چینل اردو نیوز۔